जय हिंद जय भारत। पाकिस्तान सरकारी का नाकामी और कश्मीर के ऊपर पाकिस्तानी का कैसे बौखलाहट है वो आज हम लोग देखेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। क्राइम के सबब इतना एक्सपोज हो चुका है कि मुझे हैरत होती है कि हमारे वेस्टर्न कंट्रीज़ ही नहीं बल्कि हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क भी आप देखें, यानी ये बड़ा आसान है कि वी क्रिटिसाइज इंडिया ये कर रहा है, इंडिया कर रहा है, लेकिन ये भी तो देखिए हमारी फॉरेन पॉलिसी की मैं नाकामी तो लफ्ज़ इस्तेमाल करने की जिसात नहीं कर सकता, या जो यानी हमारा बयानिया जो इंडिया के बारे में वो इवन हमारे बरादरी इस्लामी मुल्क एक्सेप्ट नहीं करते। यानी आप जो जिस इस पर्टिकुलर वाक़े का जिक्र कर रही हैं ना, वो आप यही देखें कि लास्ट सितंबर में क्या हुआ था। एक सलामती कौंसिल में रेजोल्यूशन हम पास नहीं करा सके, मजम्मती रेजोल्यूशन नहीं, यानी कि ये करारदाद इसमें रखी जाए। तो ये जो मैंने कहा ना कि नारेबाजी होगी कि हम कहें ये भारत का ने ये करा, भारत का खात्मा हो, जो कितने भी कहें कम है। लेकिन थोड़ा इस वक्त हमें ये देखना चाहिए कि हमारे जो वज़ारत ख़ारजा के बाबू हैं, जिनकी माशाल्लाह यूनाइटेड नेशन में उनको तनख्वाहें मिलती हैं, जो हमारे सफ़ीर हैं ख़ातून में, ये पाकिस्तान जैसे मुल्क का केस और ख़ासतौर से कश्मीरियों का केस इतनी बुलंद आवाज़ से क्यों नहीं उठाते कि इंटरनेशनल फोरम्स में जो है वो इंडिया आइसोलेट हो। आप उल्टा हमें वो आइसोलेट कर देता है। जैसे मैंने कहा कि जब इवन ये इसराइल का इशू आया, तो यानी ये जो मैंने कहा ना फिर तवातुर से कि मैं सिर्फ ये मजम्मत करना शुरू कर दूं, वही जो कश्मीर के इंडिया के हवाले से होती है कि मोदी कच्चे इरादे हो गया और भारत ये हो गया। लेकिन इसमें सॉरी टू से हमारे वज़ारत ख़ारजा के बाबुओं को जिनकी तवज्जो कम होती है, और ख़ुद हमारे वज़ीर ख़ारजा की ये तवज्जो देनी चाहिए कि जिन बात की तनख्वाहें इन्हें बड़ी बड़ी मिलती हैं, जिस काम के लिए क्या उनकी कारकर्दगी हालिया 2 सालों में रही। यानी मैंने बताया ना कि उस सलामती कौंसिल में एक मजम्मती हम रेजोल्यूशन तक पेश नहीं कर सके जो अक़वाम मुत्तहिदा में जाना था। तो ये बात भी करना चाहिए। भारत का तो मैंने कहा ना, जो कश्मीर जो 5 अगस्त के बाद ख़ास तौर पर हुआ, भारत ने किया इतना बड़ा वाक़या, और आप देखिए कि उसे वेस्ट ने नज़रअंदाज कर दिया, मगरिब ने और मगरिब तो छोड़े इस्लामिक वर्ल्ड तक ने भी उसे नज़रअंदाज कर दिया। तो इस वाक़े की आप जिक्र कर लें, जितनी मदम्मत कर लें, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सही है। देखिए मसला ये है कि इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने आवाज़ उठाई, लेकिन भारत ने उस पर अमल नहीं किया। उस पर तो इन्होंने 4G बहाल किया कोई पिछले 4 दिन पहले। उसके बाद इनको थोड़ी जरूरत हुई है कि ये एक ऐसा जाके टूर करा सकें जहां स्पेसिफिक एरिया जहां पे इन्होंने तैयारी पहले से की हो, कुछ लोग बिठाए होंगे जो कहेंगे कि जी हम बड़े मजे में हैं, तो ये कंडक्टेड टूर करवा दिया जाएगा। जबकि इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस थी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये कहा था कि फैक्ट फाइंडिंग मिशन जाने चाहिए, और फैक्ट फाइंडिंग मिशन जब जाते हैं तो वो कंडक्टेड टूर नहीं होते, वो इंडिपेंडेंटली दौरा करते हैं अपनी मर्जी से जिस जहां जाना चाहें, और जो उनको खबर होती है, उनके पास जो रिपोर्ट्स हैं उनको वेरीफाई करने के लिए वो हर इलाके में जाते हैं। भारत वो नहीं करने देता। सो इतराज इस बात पे है कि आप कंडक्टेड टूर जाके करवा दें और उसका बाद उसका चर्चा करें दुनिया में कि जनाब ये देखिए हमने सब कुछ दिखा दिया। ये ढोंग है, ये डिसइंफॉर्मेशन है, ये धोखा है जो भारत हमेशा देता है। असल चीज ये है कि आप फैक्ट फाइंडिंग मिशन जाने दें, जो कि जाके वहां से रिपोर्ट्स मुरतब करके देके आए, यूनाइटेड नेशन को बताएं कि वहां हो क्या रहा है। तो ये असल किस्सा ये है, भारत छुपाना चाहता है वो तमाम जराइम जो उसकी अफवाज ने वहां पे किए हैं। और ऐसे नहीं, अगर अमन आ गया होता, अगर सारा मसला होता, तो फिर वहां 9-10 लाख फौज रखने की जरूरत क्या है? वो रखी इसीलिए है। ये मतलब इंटरनेशनल कम्युनिटी अगर ना पूछे वो अलग बात है, लेकिन अगर सब अमन है, अगर हर चीज ठीक है और भारत जाके उन लोगों को दिखाएगा कि जनाब देख लीजिए ये सब ठीक है, तो किसी को सवाल करना चाहिए कि भाई ये फिर 9 लाख फौज क्यों रखी हुई आपने? ये वापस क्यों नहीं चले जाती अगर सब कुछ ठीक है, लोग बड़े राजी हैं? तो ये मसला है कि वो प्रेशर उन पे वो नहीं है, लेकिन हकीकतन फैक्ट फाइंडिंग मिशन जाने चाहिए। ठीक। देखिए पाकिस्तान की हमेशा ये शिकायत तो रहती है कि आलमी मीडिया शायद इतनी कवरेज नहीं करता जो मकबूजा कश्मीर में मजालिम हो रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये जो तासुर है ये इतना दुरुस्त नहीं है। अगर हमें कुछ मालूम हुआ है कि मकबूजा कश्मीर में क्या क्या मजालिम ढाए जा रहे हैं, चाहे पैलेट गन्स हो, चाहे गिरफ्तारियां हो, चाहे अखबारात की बंदिश हो, चाहे सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हो रहा हो, ये बैनुल-अक़वामी मीडिया के जरिए है। मैं कुछ मेरी जो बातचीत कश्मीरी सहाफ़ियों से है, मेरे कुछ राब्ते हैं, उन्होंने बहुत अच्छी स्टोरीज भी की हैं और किस तरह से की थी। ये जब 4G भी बंद था, वो स्मगल करते थे
لے کر جاتے تھے، بڑا خطرہ وہ مول لیتے تھے تاکہ وہ یہ سٹوری جو ہے دنیا کو بتا سکے، وہ تاثر بھی غلط ہے. اور یہ تاثر بھی غلط ہے کہ بین الاقوامی انسانی حقوق کے ادارے جو ہوتے ہیں وہ بات نہیں کرتے. ہیومن رائٹس واچ ہو چاہے یا ایمنسٹی انٹرنیشنل ہو، وہ بار بار کشمیر، مقبوضہ کشمیر میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں اس پہ آواز بھی اٹھاتے رہے ہیں. بلکہ میں یہ بھی بتا دوں کہ انڈیا میں بھی کچھ بعض ایسے بہت کم رہ گئے ہیں اور کچھ ایسے سنجیدہ اخبارات ہیں جہاں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کشمیر میں کچھ پرووائڈ کر سکتا ہے، لیکن سیڈلی پاکستان نے اس کو اسٹریٹجائز نہیں کیا، پرائرٹائز نہیں کیا. یہ ایک فراغت کی ایکٹیویٹی نہیں ہونی چاہیے، اس میں کنسسٹنسی ہونی چاہیے. اس کو پراپرلی دنیا کے ساتھ سامنے آپ ٹیبل کریں گے. بہت سی چیزیں، کشمیر ایک صرف ایک زمین کا خطہ نہیں ہے، وہ ایک فلیش پوائنٹ ہے جہاں سے پوری کی دنیا کی ویل بینگ ایٹ سٹیک ہو سکتی ہے. اور ہمارے پاس ایک جگہ پہ ایک بہت ہی ارریشنل ہیسٹی گورنمنٹ ہے، مودی گورنمنٹ. تو یہ ایک ایسا سینیریو ہے جس پہ آپ ریلیکس کر کے سٹ بیک نہیں کر سکتے. یہ فراغت کی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی. اس کو اسٹریٹجائز کرنا ہے، اس کو پرائورٹی پہ ایک پراپر پلاننگ کی طرح آپ دنیا کے سامنے ٹیبل کریں اور کنسسٹنسی کے ساتھ آپ جتنا فورسفل طریقے سے اپنا کیس دنیا کے سامنے لے کے جائیں گے تبھی یہ چیز دنیا کنونس ہوگی. کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ خالی بیٹھ کے ایک نظارہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں اور آپ یہ ازیوم کر لیں کہ دنیا بھی اسی آنکھ سے اس نظارے کو دیکھ رہی ہے. آپ کو پرسپیکٹو ڈیولپ کرنا پڑتا ہے، جس میں ہم کنسیڈریبلی لیک کر رہے ہیں. ہم نے اسے ایک فراغت کی ایکٹیویٹی رکھ چھوڑا ہے کہ جب کچھ نہیں ہوگا تو ہم کشمیر پہ بات کر لیں گے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. پرائورٹائز کریں، ایگریسولی آگے بڑھنا چاہیے. تو جیسے کہ ابھی امبر نے کہا کہ عالمی میڈیا کی وجہ سے ہی دنیا میں جو کچھ تھوڑی بہت آگہی ہوئی ہے کشمیر کے حوالے سے، وہ اسی لیے کہ جو کچھ وہاں پہ 2019 سے ہو رہا ہے، اس سے پہلے بھی خیر بہت بربریت ہو رہی تھی، لیکن جس طرح کے اقدامات اٹھائے گئے ہیں اس کو تو بہت ہی انپریسیڈنٹڈ کوریج ملی ہے. اور اسی کی وجہ سے اب یہ جو تھوڑی بہت بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے. اور اس میں خیر یہ بات ضرور ہے کہ اس کو کنسسٹنس ایک متواتر طریقے سے اجاگر کرنا چاہیے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور ہماری جو ڈپلومیسی ہے، ہمارا جو دفتر خارجہ ہے، جو ہمارے سفارت خانے ہیں، وہ اس میں کیا رول ادا کر رہے ہیں. دیکھیے وہ جو مسئلہ ہے کہ ابھی تک ہم نہیں قائل کر سکے دنیا میں جو عالمی برادری کے بہت سے ممالک ہیں، حتیٰ کہ ہمارے پرانے دوست اور قریبی حلیف اور ساتھی بھی، ان کو بھی ہم ابھی تک باور نہیں کروا سکے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. ماں سوائے 2 یا 3 ممالک کے جو شروع میں بھی ہمارے ساتھ تھے، جیسے کہ ترکی تھا، ملیشیا تھا اور ایران بعد میں انہوں نے آواز اٹھائی تھی. اس کے علاوہ ابھی بھی وہی صورتحال ہے کہ باقی دنیا کے جو ملک ہیں وہاں پر یہ بات نہیں جاری. کشمیر کا مسئلہ ایسا ہے کہ یہ بین الاقوامی طور پر ہی جب تک ہم اس کی بات نہیں کریں گے، جب تک پریشر نہیں آئے گا، تو انڈیا کے اوپر انڈیا اپنی پالیسی نہیں بدلے گا. اور کیونکہ بائی لیٹرلی ہم نے جو پہلے اتنی جنگیں بھی ہوئیں، ہم نے کوشش بھی کی، لیکن وہ تو جو ہے سٹیپس وہ کارآمد ثابت نہیں ہوئے. اور ابھی جو سب سے بڑا اس وقت کرائسس ہے وہ یہی ہے کہ ہماری کوئی ڈپلومیٹک اسٹریٹجی نہیں ہے عالمی سطح کے اوپر. تو جب تک وہ نہیں ہوگی تو دیکھیے یہ مسئلہ جو ہے یہ آگے بڑھنے والا نہیں. ہمیں اسٹریٹجیز پر کام کرنے کی ضرورت ہے. صحت کا عالم دیکھ لیں، یہ جو کرونا آیا ہے، جو لوٹ مار ان نجی اسپتالوں نے کی ہے، بتائیے کیا کس کس طریقے سے لوگوں کی جانوں پہ گزر رہی تھی. تو یہ تو مجھے تو یہ بہت ہی، چائے دیکھ لیں، پیٹرول دیکھ لیں، نان دیکھ لیں، روٹی دیکھ لیں، گوشت دیکھ لیں، کوئی بھی عام میرے خیال میں یہ کیونکہ جاتے نہیں ہیں نا، تو انہیں نہیں پتا کہ غریب آدمی کس طرح زندگی بسر کر رہا ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب، جی سب سے پہلے تو میں یہ یاد دلانا چاہتی ہوں کہ یہ جو سنہری حروف تھے نا کہ آپ 2 روٹی کے بجائے 1 روٹی کھائیں، یہ اسپیکر خیبر پختونخوا کی قومی صوبائی اسمبلی کے اسپیکر تھے مشتاق غنی. انہوں نے 2019 میں یہ بات کی تھی جب آٹے کے اور تھا، جس کے بعد کمیشن بھی بنی تھی، ویٹ انکوائری کمیشن، اس کے بعد رپورٹ بھی آئی تھی، اس کے بعد وعدے ہوئے تھے کہ حالات بہتر ہوں گے. اس کے بعد امپورٹ کی بات ہوئی اور مہنگائی کو کنٹرول میں لانے کی بھی بار بار بات کی جا رہی تھی. لیکن حالات یہاں تک پہنچ گئے کیونکہ روٹی جو ہے نا وہ ایک سمبل بھی ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت جو ہے
किस तरह से परफॉर्म कर रही है और लोग फिर उसके बारे में क्या राय रखते हैं। आप यहाँ इस्लामाबाद में देख लें, डी चौक पर अब आए दिन चाहे सरकारी मुलाजमीन हो, चाहे वापटा के मुलाजमीन हो, आज ISO के मुलाजमीन थे, इनफोर्स डिसअपीयरेंसेस जो लवाहिकीन है उनका एहतजाज जो आए रोज। अब मुझे लगता है कि इस्लामाबाद में डी चौक में कोई ना कोई जो ऐसा ग्रुप ग्रो जो इस वक्त नाखुश है वो एहतजाज कर रहा है। तो ये मसले मसाइल हैं जो लोग नाखुश हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। गवर्नेंस के इश्यूज तो इस गवर्नमेंट के साथ हैं। इन्हें बेसिकली खतरा बाहर से या अपोजिशन से नहीं है, इन्हें अपने ही जो गवर्नेंस के मसाइल हैं और अपने इस तरीके से जैसे हमारे सिस्टम में प्रेशर ग्रुप्स और माफियाज हैं उनको एड्रेस करने में, उन्हें हैंडल करने में मुश्किलात रही हैं। Thank you for watching this video. Please subscribe and click the bell icon.